मेरे तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को टेल्स ऑफ द डार्क नाइट हॉरर स्टोरीज की दुनिया से मुशर्रफ कुरैशी का सलाम। तो दोस्तों, आज की कहानी हमारी एक बहुत अच्छी लिसनर सोनिया ने हमें कराची से भेजी है। तो चले हम ये कहानी उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। मगरिब का वक्त था। हर तरफ मगरिब की अजानें हो रही थीं। वो अपने खुले बालों को लिए गैलरी में आ खड़ी हुई। ये सख्त गर्मियों के दिन थे, जून का महीना था। हर तरफ हब्स का माहौल था। उसको अपने करीब एक ठंडे झोंके का एहसास हुआ। वो अपने दोनों हाथों को मलते हुए फूंक मारने लगी। उसके बाल जैसे हवा में उड़ने लगे और ठंड पसलियों में घुस रही थी और कान की लौ से जैसे आग निकलने लगी। उसे उस वक्त अपने पास किसी चीज की मौजूदगी का एहसास होने लगा। उसे कुत्ते के भौंकने की आवाज आई। जब उसने अपनी गैलरी से नीचे झांका तो एक कुत्ता उनके घर की तरफ देखकर भौंक रहा था। एक तो इतनी ठंड हो गई और दूसरा ये कुत्ता इधर देख के भौंके जा रहा है। सोनिया, ये जंगल है, कुछ तो होगा, अब गुजारा करो। वो खुद से ही बातें कर रही थी। कुत्ते को यहाँ क्या नजर आ रहा है और मुसलसल मेरी तरफ देखकर क्यों भौंक रहा है? वो भी ये सोच ही रही थी कि उसे अपने करीब किसी की सरगोशियां सुनाई देने लगीं। वो एकदम घबरा सी गई। सोनिया, उसे मैं नजर आ रहा हूँ, तभी वो भौंक रहा है। पीछे से उसे एक मर्दाना और खौफनाक आवाज सुनाई देती है। तभी वो खुद में सिमट जाती है। सोनिया को ये आवाज बहुत अजीब सी लगी। वो वापस मुड़ी तो उसे किसी का साया नजर आया और अचानक गायब हो गया। ये कौन था और कहाँ गया? वो हैरत से इधर उधर देखने लगी। इतने में सोनिया की अम्मी ने उसे आवाज दी। वो अपनी सोचों से बाहर निकली। उसकी अम्मी उसे चीखें मार मार कर बुला रही थीं कि तुम कहाँ रह गई हो। सोनिया की अम्मी कहने लगी, तुम कहाँ थी और क्या हालत बनाई हुई है, और तुम्हारा दुपट्टा किधर है, और तुम्हारे बाल क्यों खुले हुए हैं? तुम्हारे अब्बू को मना किया था यहाँ पर घर मत लें, शहर ही ठीक था। एक तो जंगल में घर ले लिया और ऊपर से सामने ही कब्रिस्तान है। मुझे तो हर वक्त खौफ ही आता रहता है। एक तो घना जंगल और ऊपर से जवान जहान लड़की। वो सर पकड़कर बैठ गई। अरे अम्मी, रिलैक्स हो जाएं। कहीं नहीं गई थी, यहीं गैलरी में खड़ी थी, उसने बड़े तहम्मुल से कहा। उसकी अम्मी कहने लगी, तुम मगरिब के वक्त गैलरी में खड़ी थी और वो भी खुले बालों से। सोनिया, तुम्हें कब अकल आएगी? मैं क्या करूं तुम्हारा? सोनिया की अम्मी ने अपना माथा पीटा। अपनी अम्मी की ये हालत देखकर उसने अपने साथ होने वाला वाकया बताना मुनासिब ना समझा और बस खामोश हो गई और सोचा कि ये सब मैं अम्मी को बाद में बताऊंगी। अरे मेरी प्यारी अम्मी, बस अब नहीं जाऊंगी ना, आप खुश हो जाएं। वो अपनी अम्मी के पैरों में बैठते हुए बड़े प्यार से कहने लगी, पक्का अब नहीं जाओगी ना? जी जी मेरी प्यारी अम्मी, अब नहीं जाऊंगी। वो अपनी अम्मी का माथा चूमते हुए बोली और वो पुरसुकून होकर चली गईं। सोनिया ने गहरा सांस लिया और साइड टेबल तक आई। वहां से दराज खोलकर ताला और चाबी निकाली। उसने गैलरी पर ताला लगाया और वापस दराज में चाबी रखी और पुरसुकून होकर सो गई। मगर सोनिया ये नहीं जानती थी कि एक नई मुश्किल और मुसीबत उसकी मुंतजिर है। जब सुबह सोनिया उठी तो नाश्ता करने के बाद अपनी अम्मी को कहने लगी, अम्मी मैं जरा बाहर जा रही हूँ, थोड़ी देर तक आ जाऊंगी। उसकी अम्मी उसे घूरने लगी मगर वो प्यार से कहने लगी, अरे अम्मी आ जाऊंगी ना जल्दी, फिक्र ना करें। उसने अपनी अम्मी को मुतमईन कर दिया और अपना कैमरा गले में लटकाए बाहर निकल गई। उसे जानवरों की तस्वीरें उतारने का बहुत शौक था।
وہ وہاں تصویریں اتار ہی رہی تھی کہ وہاں اسے کالے رنگ کا بڑا خوبصورت سا بلّا نظر آیا جو کسی وجہ سے درد سے کراہ رہا تھا۔ سونیا نے پہلے اس کی 2-3 تصویریں اتاری اور پھر اسے اٹھا کر گھر لے آئی۔ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی تو اس کی امی کافی غصے میں سامنے کھڑی تھیں، وہ اسے گھور رہی تھیں۔ سونیا کی امی نے سر ہلایا اور کہا، یہ کس منحوس کالے بلے کو گھر لے آئی ہو؟ اور وہ بلّا سونیا کی امی کو بڑے خوفناک نظروں سے گھورنے لگا۔ ارے میری پیاری امی، اسے چوٹ لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہو جائے گا تو میں واپس جنگل چھوڑاؤں گی، آپ کیوں ٹینشن لیتی ہیں؟ یہ کہتی ہوئی سونیا بلے کو لے کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سونیا ایک بہت خوبصورت لڑکی تھی جس کو جو بھی دیکھتا تھا ماشاء اللہ اور تعریفی کلمات ہی کہتا تھا۔ سونیا کے ابو پولیس میں تھے، تبھی وہ 2-2 3-3 دن اکثر گھر سے باہر ہی رہتے تھے۔ سونیا نے بلے کی مرہم پٹی کی اور اسے صوفے پر بٹھا دیا۔ بلّا سونیا کو ہی دیکھے جا رہا تھا اور ایک دم گیلری میں بھاگا اور اچھلنے لگا۔ سونیا نے بلے کی طرف مسکرا کر دیکھا اور اپنی دراز سے چابی نکالی اور گیلری کا تالا کھول دیا۔ اس بلے کی حرکتیں کچھ انسانوں والی تھیں۔ سونیا یہ سوچنے لگی اور کہتی ہے کہ یہ بلّا مجھ سے ڈر کیوں نہیں رہا؟ وہ اس گہری سوچ میں پڑ گئی کہ کہیں میری امی کا شک صحیح تو نہیں۔ وہ کافی پریشان ہو گئی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب وہ کیا کرے۔ وہ اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی وہ تصویریں دیکھ رہی تھی جو وہ ابھی کھینچ کر آئی تھی۔ تبھی وہ حیرت زدہ رہ گئی، اس کے ہاتھ کپ کپانے لگے اور وہ یہ سوچنے لگی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولی اور اس کا دل جیسے زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس کے چہرے پر پسینہ آنے لگا۔ سب جانوروں کی تصویریں بالکل صحیح آئی تھیں، پر 2 تصویریں بالکل خالی تھیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان تصویروں میں اس بلے کی کوئی تصویر نہیں تھی۔ یہ سوچ کر وہ اپنے کمرے کی جانب تیزی سے بڑھی جہاں وہ بلّا بڑے مزے سے گیلری کی دیوار پر بیٹھا ہوا تھا اور سامنے پڑا گوشت کا ٹکڑا بڑے مزے سے کھا رہا تھا۔ اور وہ گوشت کا ٹکڑا کسی انسان کا لگ رہا تھا۔ نمرا کو اس سے بڑا خوف آنے لگا کیونکہ بلے کے منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ اس بلے کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں جیسے کوئی جنگلی کھا رہا ہو۔ سونیا یہ دیکھ کر بہت خوفزدہ ہو گئی اور ڈر کے مارے جلدی سے گیلری میں آئی۔ اس بلے کو جیسے ہی کسی کی آہٹ کا احساس ہوا، اس کی سب چیزیں آہستہ آہستہ نارمل ہونے لگیں۔ اس کے پنجوں اور منہ پر لگا خون آہستہ آہستہ مٹنا شروع ہو گیا۔ جب نمرا نے اس کی آنکھیں دیکھیں تو وہ واپس نیلی ہو رہی تھیں۔ سونیا نے بلے کو تیزی سے اٹھایا اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ گھر سے نکلی اور بھاگتے بھاگتے جنگل کی طرف چل پڑی اور اس نے جنگل میں جا کر ہی دم لیا۔ اس نے بلے کو اچانک گود سے ایک دم پھینکا اور 2 قدم پیچھے ہٹ گئی کیونکہ وہ بہت سہم چکی تھی۔ وہ بلے کو چھوڑ کر بھاگنے لگی تو بلے کی دھاڑیں اور تیز ہونے لگیں۔ سونیا اور تیز بھاگنے لگی۔ اس نے پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ اسے یہی ڈر تھا کہ اگر اس نے پیچھے دیکھ لیا تو وہ بلّا اسے نہیں چھوڑے گا اور وہ بلّا شاید اسے مار ہی دے گا۔ اس کی سانسیں پھول رہی تھیں، اس کے قدم اپنے گھر کی جانب تھے اور وہ بہت خوفزدہ تھی۔ سونیا اپنے گھر کے دروازے پر پہنچ کر اچانک گر پڑی۔ سونیا بے ہوش ہو گئی۔ اتوار کا دن تھا اور آج اس کے ابو کی چھٹی تھی، وہ گھر پر تھے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھے نیوز پیپر پڑھ رہے تھے۔ اچانک سونیا کو یوں گرتے اور بے ہوش ہوتے دیکھ وہ گھبرا گئے۔ انہوں نے جا کر جلدی سے سونیا کو اٹھایا۔ اتنے میں سونیا کی امی بھی آ گئیں اور اچانک پوچھنے لگیں کہ کیا ہوا ہے سونیا کو۔ تم فکر مت کرو، میں نے ڈاکٹر کو کال کی ہے، ہماری سونیا کو کچھ نہیں ہوگا۔ معلوم نہیں اسے اچانک کیا ہو گیا، گھر کے دروازے پر آ کر ایک دم گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔
थोड़ी देर बाद ही डॉक्टर आ गया। डॉक्टर ने चेक करके बताया कि फिक्र की कोई बात नहीं, इनको टेंशन की वजह से नर्वस ब्रेकडाउन हो गया है। परेशानी की कोई बात नहीं, थोड़ी देर तक होश में आ जाएगी। ये दवाइयाँ खिलाएं, इंशाल्लाह बहुत बेहतर हो जाएगी। शुक्रिया डॉक्टर साहब, सोनिया के अब्बू ने कहा और डॉक्टर साहब को दरवाजे तक छोड़ने के लिए चले गए। थोड़ी देर बाद सोनिया को होश आया तो उसका जिस्म कांप रहा था। उसकी अम्मी परेशान हो गईं। सोनिया, मेरी बेटी, क्या हुआ तुम्हें? सोनिया की अम्मी सोनिया से पूछने लगीं, पर सोनिया बिल्कुल खामोश थी। मैं तुम्हारे लिए कुछ बनाकर लेकर आती हूँ। ये कहकर सोनिया की अम्मी किचन की तरफ चली जाती हैं। कुत्ता आज भी भौंक रहा था और आज उसे कुत्ते के भौंकने का मतलब समझ आ रहा था। उसके जिस्म में ठंड तारी होने लगी, जिस तरह वो पहले कपकपा रही थी, और आज भी उसे अपने करीब किसी की मौजूदगी का एहसास हो रहा था। वो बिल्ला उसके सामने बैठा था और उसका वही रूप था जो उस दिन उसने देखा। उसी तरह लाल आंखें, मुंह पर लगा खून और नोकीले पंजे। फिर सोनिया बिल्ले की तरफ देखने लगी और उससे मुखातिब हुई और पूछने लगी कि आखिर तुम कौन हो और क्या चाहते हो? वो बड़ी मुश्किल से बोली, पर बिल्ला खामोश रहा। उसने आगे से कोई जवाब ना दिया। सोनिया डरते हुए बोली, मैं जानती हूँ तुम कोई जिन हो। बिल्ला गर्दन झुकाकर बैठ गया और एकदम कमरे में धुंध सी छा गई। जब वो धुंध आहिस्ता आहिस्ता छटी तो जब सोनिया ने सामने देखा तो उसके औसान खता हो गए। वो चीखना चाहती थी मगर उसकी आवाज उसके गले में ही अटक कर रह गई। सोनिया के सामने बहुत खौफनाक सी मखलूक बैठी हुई थी। मुझे तुम पसंद आ गई हो और मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। अगर तुम पर किसी ने नजर डाली तो मैं उसे भी खत्म कर दूंगा। उसकी आवाज भी उसी की तरह खतरनाक थी। सोनिया के हाथ पांव एकदम ठंडे पड़ने लगे और अगले पल ही वो जिन सोनिया के अंदर घुस गया। अब वो जिन सोनिया पर काबिज हो चुका था। अब ये मेरी है। वो ये कहता हुआ वापस बेड पर आकर लेट गया। सोनिया ने अपने बालों को खोल दिया और अपने चेहरे पर डाल दिया। उसकी आंखें बिल्कुल सफेद पड़ गई थीं। इतने में उसकी अम्मी उसके लिए खाना लेकर आईं। बेटा, ये खाना खा लो। सोनिया की अम्मी ने उसकी जानिब ट्रे कर दी। उसने एकदम धाड़ते हुए खौफनाक तरीके से ट्रे फेंक दी। दफा हो जा यहाँ से बुढ़िया। सोनिया की अम्मी एकदम ये सुनकर हैरत ज़दा और परेशान हो गईं कि ये क्या कह रही है सोनिया। दफा हो जा बुढ़िया, नहीं तो मैं इसको बहुत नुकसान पहुंचाऊंगा। सोनिया की अम्मी बहुत खौफजदा होकर कमरे से बाहर निकलीं। थोड़ी देर बाद सोनिया के अब्बू भी घर वापस आ गए। क्या हुआ है बेगम, तुम इतनी परेशान क्यों हो? मुझे सोनिया ठीक नहीं लग रही, वो अजीब सी हरकतें कर रही है। आप मेरे साथ चलें। वो बहुत घबराई हुई थी। जब सोनिया के अब्बू उसके कमरे में आए तो सब कुछ बिल्कुल ठीक था और सोनिया सुकून से सो रही थी। उसके अब्बू कहने लगे, यहाँ तो कुछ भी नहीं है बेगम, तुम क्यों परेशान हो रही हो? सब कुछ ठीक ठाक है। मेरा यकीन करें, अभी कुछ देर पहले सोनिया की हालत बिल्कुल ठीक नहीं थी। वो रोते हुए बोल रही थी। उसके अब्बू कहने लगे, नहीं नहीं, कुछ नहीं है, ये आपका वहम है। लगता है आप सोनिया की बहुत ज्यादा ही फिक्र कर रही हैं, तभी एकदम परेशान हो जाती हैं। अल्लाह खैर करेगा, परेशानी की कोई बात नहीं, वो बिल्कुल ठीक है और अभी सो रही है। सोनिया की अम्मी कहने लगी, नहीं, मेरा दिल बहुत अजीब सा हो रहा है। आप एक काम करें, किसी मौलवी को बुला लाएं, बस मेरा वहम दूर कर दें। सोनिया के अब्बू सुबह सवेरे ही किसी मौलवी को ले आए। वो मौलवी साहब घर में कदम रखने से पहले ही रुक गए
اور کہنے لگے یہاں کوئی غیر مخلوق ہے۔ سونیا کے ابو کہنے لگے جی جی مولوی صاحب، تبھی تو میں آپ کو یہاں لے کر آیا ہوں۔ پلیز آپ سونیا کو دیکھیں اسے کیا ہوا ہے، اور وہ جو بھی چیز ہے اسے اس سے دور لے جائیں۔ مولوی صاحب نے پتوں کی لڑی پر کچھ پڑا اور سونیا کے ابو کو دیتے ہوئے کہا کہ اسے دروازے پر باندھ دیں، اس سے وہ جو بھی مخلوق ہے وہ ابھی گھر سے باہر نہیں جائے گی۔ وہ سنجیدگی سے بول کر اندر کی جانب بڑھ گئے اور کہنے لگے کہاں ہے سونیا؟ سونیا کے ابو مولوی صاحب کو سونیا کے کمرے میں لے گئے اور بتانے لگے کہ صبح سے کمرے میں بہت عجیب عجیب سی آوازیں آ رہی ہیں، تبھی میں نے دروازہ بند کر دیا تھا۔ اب وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہونے لگے۔ تبھی مولوی صاحب نے سونیا کے ابو کو کہا کہ آپ باہر ہی رکیں، آپ کا اندر جانا ٹھیک نہیں ہے۔ جیسے ہی مولوی صاحب سونیا کے کمرے میں داخل ہوئے، وہ کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے ایک خوفناک جن بیٹھا ہوا کچے گوشت کی بوٹیاں چبا رہا تھا۔ اس کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا اور وہ گوشت کسی انسان کا تھا۔ پھر مولوی صاحب نے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند کرنے پر وہ جن مولوی صاحب کو گھورنے لگا اور کھا جانے والی نظروں سے کہنے لگا تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ چلے جاؤ یہاں سے، ورنہ میں تمہیں مار دوں گا، اور اگر تم نہیں گئے تو میں اس لڑکی کو مار دوں گا۔ میں اس لڑکی کو یہاں سے لے کر کود جاؤں گا، پھر یہ نہیں بچے گی۔ پھر مولوی صاحب آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگے۔ انہوں نے مٹی کے پیالے سے کچھ مٹی ہاتھ پر نکال کے رکھی اور پھونک ماری۔ جیسے ہی انہوں نے اس جن کی پھونک ماری، وہ جن چیخنے لگا اور خوفناک آوازیں نکالنے لگا۔ پھر مولوی صاحب اس مٹی کو لگاتار اس جن کی طرف پھینکتے رہے اور تھوڑی دیر بعد وہ جن اچانک سے جلنے لگا اور زمین بوس ہو گیا۔ اس جن نے مولوی صاحب پہ مزاحمت کی بہت کوشش کی، پر وہ کامیاب نہ ہو پایا۔ مجھے چھوڑ دو، ورنہ میں سب کو مار دوں گا، کوئی نہیں بچے گا۔ مولوی صاحب نے اس جن کے گرد گھیرا تنگ کر دیا تاکہ وہ جن اس دائرے سے باہر نہ آ سکے۔ وہ جن کافی کمزور پڑ گیا۔ تبھی مولوی صاحب نے اس جن سے کہا کیوں اس لڑکی کے پیچھے پڑے ہو؟ چھوڑ دے اس کا پیچھا۔ جن نے ایک زوردار کہکہا لگایا۔ مجھے یہ اچھی لگتی ہے، تم جو بھی کر لو، میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ تجھے اس معصوم بچی کو چھوڑنا ہی ہوگا۔ مولوی صاحب پڑھائی کرتے جا رہے تھے۔ وہ جن درد سے تڑپ رہا تھا اور کچھ دیر بعد ہی سونیا کا جسم ڈھیلا پڑنے لگا۔ مولوی صاحب مسلسل پڑھائی کر رہے تھے اور سونیا نارمل ہوتی جا رہی تھی اور وہ جن تڑپ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ جن نیست و نابود ہو گیا اور سب نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ اب سونیا بالکل ٹھیک تھی اور اس کے امی ابو کمرے کے باہر تھے۔ مولوی صاحب نے کمرے کا دروازہ کھولا اور اس کے امی ابو کو بلایا۔ جب وہ اندر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ سونیا بالکل ٹھیک ہے اور سو رہی ہے۔ تھوڑی دیر بعد سونیا کو ہوش آیا۔ مولوی صاحب ابھی وہیں پر تھے۔ انہوں نے اس سے اس کا حال پوچھا تو وہ ٹھیک تھی، پر اس کی آنکھوں کے نیچے گہرے حلقے پڑ چکے تھے اور وہ جسمانی طور پر بہت کمزور محسوس کر رہی تھی۔ پھر مولوی صاحب نے سونیا کے سر پر ہاتھ رکھا اور کچھ پڑھتے رہے اور اس پر پھونک دیا۔ سونیا ٹھیک تو ہو گئی، پر اس حادثے سے سونیا کی زندگی پر کافی گہرا اثر پڑا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفاظت، پناہ اور امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔